वीडियो देखने वाले मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को मेरा अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, हुकूमत ने आखिरकार सरकारी मुलाजमीन पर भी बॉम्ब फोड़ दिया है। तनख्वाहें मिलना बंद हो गईं, पैसे नहीं हैं हुकूमत का एतराफ़। सरकारी मुलाजमीन में बेचैनी की फिजा कायम हो गई। अवाम पहले ही महंगाई से मर चुकी है और अब उनकी तनख्वाहें बंद करके उनको आग लगाने का इंतज़ाम किया जा रहा है। ये मामला क्या है, इसकी तफसील आज की वीडियो में बताएंगे और साथ ये भी बताएंगे कि चाइना ने आखिरकार मदद का जो ऐलान किया है उससे पाकिस्तान की इकोनॉमी को कुछ सहारा मिलेगा या नहीं। ये सब कुछ डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। मगर इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल रियलिटी वर्ल्ड को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराह करम सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल के निशान को भी दबा दीजिए ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। नाज़रीन, मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया है इस पीडीएम इंपोर्टेड हुकूमत ने। और पहले तो डॉलर्स नहीं है कि रट लगाई हुई थी पीडीएम हुकूमत ने, लेकिन अब इस कदर कंगाल कर चुके हैं पाकिस्तान को ये लोग कि इनके पास हुकूमती मुलाजमों को तनख्वाह देने के लिए भी पैसे नहीं बचे। प्राइवेट सेक्टर तो वैसे भी पहले से ही क्राइसिस का शिकार है और फैक्ट्रीज बंद हो रही हैं। प्राइवेट सेक्टर हजारों एम्प्लॉयज को घर भेज चुका है क्योंकि फैक्ट्रीज नहीं चल रही। और एक रहसा है कि गवर्नमेंट एम्प्लॉयज ही बचे थे और उनकी तनख्वाहें भी अब रोकने का ऐलान हो चुका है इस नाअहल पीडीएम हुकूमत की तरफ से। तो नाज़रीन, मुझे बताएं कि गरीब आदमी जाए तो जाए कहाँ? टैक्स दे गरीब आदमी, महंगाई बर्दाश्त करे गरीब आदमी, अपना पेट काटे गरीब आदमी और तनख्वाहों से भी महरूम किया जाए गरीब आदमी। तो अब ये लोग इस मुल्क की आवाम से आखिर चाहते क्या हैं? ये इतने नाअहल लोग हैं कि इन्होंने अवाम को जीते जी मार दिया है। अवाम के पास एक वक्त की रोटी तक के पैसे नहीं हैं और यहाँ की अशराफिया को अपने अलल्ले तलल्लों से ही फुर्सत नहीं मिल रही। इसहाक डार साहब को लंदन से स्पेशल प्रोटोकॉल के साथ लाया गया कि लो जी अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। डार साहब ने अपनी खुशफहमी और ओवर कॉन्फिडेंस को लेकर IMF के साथ बातचीत करने में डिले किया कि कोई टेंशन वाली बात नहीं, मैं मैनेज कर लूंगा, डिफॉल्ट नहीं होगा। और फिर जब कुछ हाथ में ना आया तो IMF के पास 3 अरब डॉलर्स का नुकसान करवा के चले भी गए। मतलब नाज़रीन, 30 सालों में हुकूमती ऐवानों के मजे लूटने वाले, एस्टेब्लिशमेंट के साथ जफ्फियां डाल के वजारत उज़्मा लेने वाले, दहाइयों से 3 बार वजारत उज़्मा का मजा लेने वालों ने कुछ नहीं किया। उनके 30-35 सालों की नालायकी तो किसी खाते में ही नहीं लिखी जाती। जो भी हिसाब मांगना है इमरान खान से मांगो। जब सवाल पूछा जाता है कि इकोनॉमी किसने तबाह की तो जवाब आता है कि 3 साल में इमरान खान ने सारी की सारी इकोनॉमी का बेड़ा गर्क कर दिया। और उससे पहले ये पीडीएम इंपोर्टेड हुकूमत वाले दूध और शहद की नहरें बहती छोड़ के गए थे। नाज़रीन देखिए, ये लोग इतने बेहिस और नालायक हैं कि अपनी खामियों और नालायकियों को एक्सेप्ट करने की भी इनमें हिम्मत नहीं है। पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी तक ये लोग नहीं बना सके और हमेशा से ही पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन से फायदा उठा कर ही परवान चढ़ाई गई है। शायद मैंने परवान चढ़ाना तो गलत लफ्ज इस्तेमाल कर लिया। मुल्क की इकोनॉमी कभी परवान तो चढ़ी ही नहीं, क्योंकि मुल्क की स्ट्रेटेजिक लोकेशन का फायदा उठा कर हर दौर में डॉलर्स की इमदाद ले कर ही मुल्क को चलाया गया और अपने अलल्ले तलल्लों में, अयाशियों में मुल्क को अपने पांव पर खड़ा करना ये भूल ही गए। 50 की दहाई में अमेरिका के साथ हाथ मिलाकर अयूब खान ने अच्छी खासी फंडिंग ली और मुल्क में तरक्याती काम करवाए, लेकिन मुल्क की इकोनॉमी की बेस को मजबूत नहीं किया। और जब फंडिंग 1965 की जंग में एकदम से रुक गई तो अयूब खान साहब उसके आफ्टर शॉक्स और महंगाई को कंट्रोल नहीं कर पाए। और फिर जब 80 की दहाई में जनरल ज़ियाउल हक आए तो उन्होंने भी फंडिंग वाली पॉलिसी अपनाई और अमेरिका बहादुर से पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक लोकेशन का फायदा उठाकर डॉलर्स लिए और पाकिस्तान को पराई जंग में धकेल दिया। और तब भी मुल्क अमेरिकी एड के डॉलर्स पर ही चलता रहा और जब तक डॉलर्स आते रहे तो मुल्क में सब अच्छा लगता रहा। आर्टिफिशियल इकोनॉमी को बूस्ट दिया गया और बताया गया कि मुल्क बहुत ज्यादा तरक्की कर रहा है। और फिर जब अमेरिका का काम निकल गया तो अमेरिका की एड बंद हो गई और फिर भी इकोनॉमी को मजबूत करने के लिए कोई अच्छे इक़दाम नहीं किए गए और डॉलर्स को अयाशियों और फजूल खर्चियों में ही उड़ाया गया और इकोनॉमी का भट्टा फिर से बैठ गया।
اس کے بعد جنرل مشرف صاحب آئے تو پھر 9/11 کو لے کر پاکستان نے پھر اپنی اسٹریٹجک لوکیشن کا فائدہ اٹھایا اور ڈالرز کی ایڈ لی، اور پھر ملک میں معاشی گروتھ دیکھنے میں تو آئی، لیکن وہ گروتھ ایکچول گروتھ نہیں تھی بلکہ مصنوعی گروتھ تھی۔ یہ ترقی ان ڈالرز کی وجہ سے تھی جو امریکہ بہادر ہمیں دے رہا تھا، اور جب امریکہ کا مقصد نکل گیا اور امریکہ کا افغانستان سے مکمل طور پر انخلا ہو گیا تو ڈالرز بھی آنے بند ہو گئے، اور ابھی تک ملک کی اکانومی کو پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں کیا گیا، لہٰذا ایک بار پھر ملک کی اکانومی کا بھٹا بیٹھ گیا۔ اور ان 3 بڑے آمری دور کے علاوہ بیچ میں سیاستدانوں کی جتنی بھی حکومتیں آئیں، انہوں نے ملک کو لوٹنے میں اپنا پورا خون پسینہ بہایا اور ملک پر قرضے پہ قرضہ ہی چڑھاتے چلے گئے اور کچھ بھی نہیں کیا۔ مطلب پاکستان کی اکانومی نے شروع سے ہی اپنے پھیپھڑوں پر کبھی بھی سانس لینے کی کوشش کی ہی نہیں، اس کو ہمیشہ امریکہ، چائنا یا دیگر دوست ممالک کے وینٹیلیٹرز کی ہی ضرورت پڑتی رہی، اور اب ان دوست ممالک نے بھی یہ وینٹیلیٹرز یعنی امداد دینے سے چٹا انکار کر دیا ہے۔ وہ انکار اس لیے کیا گیا ہے کہ اب دنیا بدل چکی ہے اور ان کو بھی یہ سمجھ آ گیا ہے کہ پاکستانی حکمرانوں نے تو نہ ماضی میں کچھ کیا ہے اور نہ ہی اب کرنا ہے، اور نہ ہی یہ ہمیں کوئی فائدہ دینے کے قابل ہیں، اور اب انہوں نے ایکا کر لیا ہے کہ پاکستان کی مدد بالکل نہیں کرنی جب تک یہ خود بندے کے پتر نہیں بن جاتے۔ دیکھیں ناظرین، اب ان حکمرانوں کو بندے کا پتر بننا پڑے گا، کیونکہ اب یہ ان کی مجبوری بن گئی ہے۔ وہ اس لیے کیونکہ اب دنیا میں مقاصد کی جنگ میں تیزی آ گئی ہے، اور ملک مقاصد سے ہٹ کر کسی قسم کی دوستی کو یا لیڈرز کی پرسنل دوستیوں کو اہمیت نہیں دے رہے۔ ان کا ایک ہی کلیہ ہے کہ بھائی فائدہ دو گے تو فائدہ ملے گا۔ چائنا آپ سے آلریڈی ناراض ہے کیونکہ وہ آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے تنگ آ چکا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ آپ پاکستانیوں نے عجیب ڈرامہ لگایا ہوا ہے کہ یہ لوگ اپنے ملک کی انٹرنل ڈومیسٹک پالیٹکس اور ایک دوسرے کی ٹانگیں کھینچنے سے ہی باز نہیں آ رہے۔ ملک کی اکانومی کی دھجیاں اڑ چکی ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کو اپنی اکڑ سے فرصت نہیں، اور نہ ہی سیاستدانوں کو اپنی کرپشن سے۔ ملک کہاں ہے کسی کو کچھ سروکار نہیں۔ تو بھائی چائنا تو فائدہ دیکھتا ہے، چائنا کو فائدہ دکھے گا تو وہ آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ کرے گا، اور اگر آپ فائدہ دینے کے قابل نہیں تو وہ آپ کو مکھن سے مکھی کی طرح نکال کر باہر پھینک دے گا۔ پھر آپ لاکھ پاک چین دوستی کی مثالیں دیتے رہو، اس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ لیکن ناظرین، چائنا پاکستان کا سب سے بڑا اسٹریٹجک پارٹنر ہے، اور چائنا کی ٹریڈ پاکستان کی اسٹریٹجک لوکیشن پہ بہت ڈیپینڈ کرتی ہے، اور اسی وجہ سے چائنا نے پاکستان کے ساتھ سی پیک کو شروع کیا، اور اب پاکستان کی اس ہامتی کامتی سچویشن کو لے کر آخرکار چائنا کی طرف سے ایک اچھی خبر تو آئی ہے کہ چائنا نے فی الحال پاکستان کو $700 کروڑ کی امداد دینے کا اعلان کیا ہے، لیکن $700 کروڑ کی امداد اونٹ کے منہ میں زیرے کے برابر ہے، کیونکہ پاکستان کے معاشی مسائل اس وقت بہت بڑے ہیں، جس سے نکلنے کے لیے ہمارے ملک کی سول اور ملٹری لیڈرشپ کو ایک پیج پر اکٹھا ہو کر ملک کے اندر پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے سنجیدہ کوشش کرنی ہوگی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں ایک نئی اپڈیٹڈ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔